नौ मुंतखब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज ओहदे का हल्फ उठाएंगे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी हल्फ लेंगे। तकरीब हल्फ बरदारी ऐवान सदर में होगी। आर्मी चीफ और दीगर सर्विसेज चीफ हल्फ बरदारी की तकरीब में शिरकत करेंगे। वज़राए आला, गवर्नर्स और अमरारुल हक काकड़ को भी दावत नामे इरसाल। नून लीग की सीनियर क़यादत, इत्तेहादी जमातों के रहनुमा भी शरीक होंगे। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुंतखब 201 वोट लेकर कायदे ऐवान बन गए। मुकाबले में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उम्मीदवार उमर अयूब खान को 92 वोट मिले। स्पीकर अयाज सादी की जानिब से बाज़ाब्ता ऐलान होते ही शहबाज शरीफ का इत्तेहादी जमातों के सरबराहान से उनके पास जाकर इजहार तशक्कुर। अरकान असम्बली की भी शहबाज शरीफ को मुबारकबाद। एजाजुल हक ने शहबाज शरीफ को वोट दिया। सरबराह BNP अख्तर मेंगल ऐवान में बैठे रहे, वोट कास्ट नहीं किया। JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान पहले ही बायकॉट का ऐलान कर चुके, ऐवान में हाजिर ही न हुए। अदालतें मौजूद हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का उनका जो पूरा स्ट्रक्चर मौजूद है, ट्रिब्यूनल्स हैं, हाई कोर्ट्स है, सुप्रीम कोर्ट है। IMF को खत लिखने की क्या ज़रूरत थी? अगयार के पास जाने की क्या ज़रूरत थी? इसका मतलब ये है कि आपने अगयार को दावत देकर पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत का रास्ता आपने पैदा करने की कोशिश की। ऐवान में शोर के बजाय शऊर का राज होना चाहिए था। वजीर आजम शहबाज शरीफ का ऐवान में खिताब। बोले, हमने सब्र और तहम्मुल से काम लिया, कभी बदले की सियासत का नहीं सोचा। 9 मई के मुजरिम कानून का सामना करेंगे। IMF के पास जाने की क्या जरूरत थी? आपने अगयार को दावत देकर मुदाखलत की इजाजत देने की कोशिश की। जाती मकासद के लिए दहशतगर्दों को वापस लाया गया, दहशतगर्दों को जेलों से निकाला गया। हम मिलकर दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ेंगे। हाउस की फुटेज मौजूद हैं। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में हमारे 10,000 वर्कर्स को गिरफ्तार किया गया। बुशरा बीबी समेत हमारी सियासी क़यादी ख़वातीन को रिहा किया जाए। हुक्मरान इत्तेहाद के चेहरे देख लें, उतरे हुए हैं। ऐसे लगता है जैसे ये जनाजे पर आए हों। ये हुकूमत PDM की हुकूमत का तसलसल है। ये कहते थे हमारी बात हो गई। भाई, किससे बात हो गई? ताकत का सरचश्मा आवाम है। हम चाहते हैं मुल्क में जमहूरियत मजबूत हो। अपनी पहली तकरीर में मिसाके मईशत की बात की थी। मैं न सिर्फ आज फिर मिसाके मईशत का इआदा करता हूँ, इसके साथ मिसाके मुफाहमत की भी मैं उनको दावत देता हूँ। वज़ीर आज़म की अपोजिशन को मिसाके मुफाहमत की दावत। शहबाज शरीफ बोले, आए मिलकर बैठें और इंतखाबी निज़ाम समेत तमाम मामलात पर इस्लाहात करें। इंतखाबात में किसी को सादा अक्सरियत नहीं मिली, तकसीम शुदा मैंडेट है। आपको 1.5 करोड़ वोट मिला तो इत्तेहादी जमातों को 4.5 करोड़ वोट मिले। हमने मिलकर पाकिस्तान की तारीख बदलनी है। काम मुश्किल ज़रूर है मगर नामुमकिन नहीं। इंशाल्लाह पाकिस्तान को अजीम मुल्क बनाएंगे और सर फ़ख्र से बुलंद करके चलेंगे। बदकिस्मती से मुल्क का निज़ाम कई साल से कर्ज लेकर चला रहे हैं, इससे कौम को निजात दिलाएंगे। कौमी असम्बली में उमर अयूब को अपोजिशन लीडर बनाने का फैसला। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और PTI ने तैयारी मुकम्मल कर ली। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के लिए आज बाकायदा दरख्वास्त जमा कराए जाने का इम्कान। उमर अयूब कहते हैं अपोजिशन लीडर का फैसला बानी PTI करेंगे। चीन, तुर्किया और ईरान की शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म मुंतखब होने पर मुबारकबाद। चीनी सदर शी जिनपिंग ने पैगाम में कहा, शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान तरक्की की नई मंजिलें तय करेगा। तुर्क सदर रजब तैयब अर्दोगान का शहबाज शरीफ को टेलीफोन। वज़ीर आज़म बनने पर मुबारकबाद। दोनों रहनुमाओं का तमाम शोबों में दो तरफ़ा ताउन मज़ीद बढ़ाने का आज़म। ईरानी वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर ने भी शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनने पर मुबारकबाद देते हुए कहा, नई पाकिस्तानी हुकूमत के साथ बाहमी ताल्लुकात और ताउन बढ़ाने का आज़म करते हैं। पार्लियामेंट धांधली की पैदावार, अवामी नुमाइंदा नहीं। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान की कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। बोले, हुक्मरानों ने इक़्तिदार को ताकत का समझ लिया। पैसे की बुनियाद पर सिंध और बलोचिस्तान असम्बली खरीदी गई। जिन्हें पता था मैं उनके मुकाबले में सदारती उम्मीदवार बनूंगा,
انہوں نے تجوریوں کے منہ کھولے۔ میری خواہش ہے محمودہ چکزئی کو ووٹ دوں، لیکن پارٹی کا فیصلہ واجب ہے کہ ایسا نہ کروں۔ سیاست دانوں کو اپنی کمٹمنٹ رکھنی چاہیے، جہاں اپوزیشن کی نشستیں ہوں گی ہم وہیں بیٹھیں گے۔ ہے رہنما مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو، بولیں پی ٹی آئی والوں کی سوچ اچھی نہیں، ان کو استعفیٰ مانگنے اور ہنگامہ ارائی کے علاوہ کچھ نہیں آتا۔ 9 مئی والوں نے پارلیمان کے اندر سے پارلیمان پر حملہ کیا۔ 2013 والے نہ بدلے ہیں اور نہ بدلنے والے ہیں، پی ٹی آئی والے یوں ہی شور کریں گے۔ اپوزیشن کی قسمت میں پارلیمان میں بیٹھنا نہیں، کھڑے رہنا ہی لکھا ہے۔ ترقی کا جو سفر 2018 میں رکا تھا دوبارہ شروع کریں گے۔ جعلی الیکشن اور جعلی نتائج پر بنی حکومت بھی جعلی ہے۔ رہنما جماعت اسلامی سراج الحق کی گفتگو، بولے فارم 45 والے سڑکوں پر ہیں، فارم 47 والے عہدوں کی بندر بانٹ میں مصروف ہیں۔ عوام نے انتخابی دھاندلی کے خلاف فرد جرم عائد کر دی، پہلے ووٹ چوری ہوئے تھے، اب نتائج چوری ہوتے ہیں، چیف الیکشن کمشنر استعفیٰ دیں۔ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن، بیرسٹر گوہر خان بلا مقابلہ پارٹی چیئرمین منتخب، عمر ایوب بھی بلا مقابلہ سیکرٹری جنرل کامیاب قرار، یاسمین راشد پنجاب، علی امین گنڈاپور خیبر پختونخوا اور حلیم عادل شیخ پی ٹی آئی سندھ کے بلا مقابلہ صدر منتخب ہو گئے۔ پارٹی ترجمان رؤف حسن کی پریس کانفرنس، کہا ہم نے تیسری مرتبہ انٹرا پارٹی انتخابات کرائے۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں اور برف باری کے باعث تباہ کاریاں جاری، سوابی میں چھت گرنے سے بچہ اور مردان میں خاتون جاں بحق، اموات 33 ہو گئیں۔ سوات کے شہر مینگورہ میں 14 سال بعد برف باری، مظفر آباد میں شاہراہ نیلم پر کامرس کے مقام پر لینڈ سلائیڈنگ، سینکڑوں گاڑیاں پھنس گئیں، مسافر پریشان۔ ضلع تلہ گنگ اور گرد نواح میں تیسرے روز بھی بارش، نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے سے مکینوں کو شدید مشکلات سے دوچار ہونا پڑا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا بارشوں سے جاں بحق افراد کے لیے معاوضے کا اعلان، جاں بحق لواحقین کو 10-10 لاکھ اور شدید زخمیوں کو 3-3 لاکھ روپے دیے جائیں گے، معمولی زخمی افراد کو 50-50 ہزار روپے ملیں گے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا اور نیواڈا میں برفانی طوفان، ہزاروں صارفین بجلی سے محروم، شاہراہیں اور سڑکیں برف باری کی وجہ سے بند۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ہوا کی رفتار 305 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچ گئی، حکام کی شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ اور کرکٹ کی دنیا کے مایہ ناز آسٹریلوی کرکٹر شین وارن کی آج دوسری برسی۔ آسٹریلوی کرکٹر اپنے ناقابل فراموش کیریئر کی بدولت ہال آف فیم کے اعزاز سے بھی نوازے گئے۔ شین وارن کرکٹ کی تاریخ کے عظیم ترین بالرز سے ایک سمجھے جاتے تھے۔ وہ 4 مارچ 2022 کو تھائی لینڈ میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے تھے۔